बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। अम्मा बाद क़ाला तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल अहसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन कुन्तुम मर्ज़ा औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। आज के जो मसाइल शरई हैं वो वतन के सिलसिले में है। वतन उर्फ़ी लिहाज से वतन की कोई और तारीफ़ है और शरई लिहाज से जो वतन की तारीफ़ है वो और तारीफ़ है। दुनियाए तशय्यो के अज़ीमुशान मर्जे आगा सैयद अली सिस्तानी ज़ीद-ए-ज़ुहून है मिनहाजुस्सालिहीन के सफ़ा नंबर 278 में वतन की 3 तारीफ़ें की हैं। जो वतन शरई कहते हैं वो वतन शरई की 3 तारीफ़ें हैं। ये तीनों तारीफ़ें जहाँ जहाँ सिद्क़ आ जाए वो वतन कहलाता है। वतन शरई की जो पहली तारीफ़ है वो मक़र्रुहुल अस्लियुल्लज़ी युनसबु इलैहि है। इंसान का वो असली करार की जगह जहाँ उसका जन्म हुआ है। इंसान जिस जगह में पैदा हुआ है, जिस जगह में उसका जन्म हुआ है, वो उसकी असली करार और सुकून की जगह है। कहते हैं कि दुनिया में इंसान जहाँ भी चला जाए, जहाँ जहाँ जो है क्या है ज़िंदगी गुजारे, लेकिन एक दिन पलट के जहाँ उसका जन्म होता है, पलट के उसी जगह में जो है एक दिन जाना होता है। तो वो जिस जगह में अपनी सारी उम्र कहीं और गुजार के दोबारा पलट के जिस जगह में जाता है, यानी जहाँ उसका जन्म हुआ है, जहाँ उसके वालिदैन का जो है मस्कन है, जहाँ उसके अब्बा का मस्कन है, तो ये उसका जो है वतन असली और वतन शरई है। जन्म भूमि यानी जहाँ इंसान पैदा हुआ। खैर, वतन के इस तारीफ़ के मुताबिक फ़र्ज़ करें एक लड़की की शादी होती है, वालिदैन उसको जो है ब्याहते हैं और ब्याहे जाने के बाद वो जो है ससुराल चली जाती है। ससुराल जाने के बाद दोबारा एक दिन जो है पलट के अपने जो है वालिदैन के घर आती है। तो क्या ये जो है लड़की वालिदैन के घर में नमाज को जो है पूरी पढ़ेगी या कसर पढ़ेगी? इस मेयार के मुताबिक उसका जो है क्या है वतन असली है, उसका जन्म भूमि है, उसका असली करार की जगह है, असली सुकून की जगह है। लिहाजा इस जगह में ये लड़की दोबारा पलट के आती है तो यहाँ नमाज को कसर नहीं करेगी। अगरचे 10 साल के बाद जो है पलट के आ जाए, 20 साल के बाद जो है क्या है ये लड़की अपने मैके से दोबारा अपने घर आ जाती है, तो अपने वालिदैन के घर आ जाती है, तो जितना अरसे के बाद दोबारा पलट के अपने घर आ जाए, वालिदैन के घर आ जाए, तो यहाँ पर ये लड़की क्या करेगी, नमाज को जो है पूरी पढ़ेगी। लेकिन उस लड़की के बच्चे हैं, ये बच्चे अपने ननियाल के जो है घर चले जाते हैं। अगर बच्चे ननियाल के घर जाए तो क्या उनके लिए भी ये वतन शरई है या वतन शरई नहीं है? फरमाते हैं कि नहीं, वतन शरई नहीं है। चूँकि बच्चों का जो जन्म हुआ है, उनकी जो जन्म भूमि है, वो फिर उनकी अम्मा का जो जन्म है वो जगह नहीं है, बल्कि कहीं और पैदा हुआ। लिहाजा ये बच्चे यानी अपने ननियाल के घर अगर जाए तो ये लोग क्या करेंगे, नमाज को कसर पढ़ेंगे और फिर रोज़े को तोड़ देंगे। लेकिन अगर बच्चों की माँ अपने जो है वालिदैन के घर चली जाती है तो ये वतन की पहली तारीफ़ के मुताबिक उसका वतन असली है, उसके असली करार की जगह है। लिहाजा यहाँ पर नमाज को पूरी पढ़ेगी। तो औलाद और माँ के दरमियान, माँ और औलाद में हुक्म शरई के लिहाज से यहाँ क्या होगा, वतन की इस पहली तारीफ़ के मुताबिक हुक्म शरई दोनों का अलग अलग होगा। माँ जो है तमाम पढ़ेगी और बेटा या बेटी कसर जो है पढ़ेगी। ये वतन की पहली तारीफ़। और वतन की जो दूसरी तारीफ़ है, अल मकानुल्लज़ी इत्तख़ज़हु मक़र्रन व मस्कनन लिनफ़्सिही बिहैसु युरीदु अन यबक़ा फ़ीही बक़ियत उम्रिही। इंसान क्या है, एक जगह में मकान ख़रीदता है, एक जगह में कोई ज़मीन ख़रीदता है, या मकान और ज़मीन ख़रीदे बग़ैर कहीं पर जो है किराए के तौर पर एक जगह को अपने ज़िंदगी वहाँ गुजारने के लिए उसको करार देता है। हर कोई एक जगह से हिजरत करके दूसरी जगह में चला जाता है और वहाँ ज़िंदगी गुजारने के कस से वहाँ पर बैठ जाता है।
تو یہ بھی وطن اس کا وطن شرعی کہلائے گا. یہ دوسری تعریف وطن کی. اور تیسری تعریف المکان الذی اتخذہ مقرا لمدۃ طویلۃ بحیث لا یصدق علیہ انہ مسافر فیہ. ایسی جگہ اس کا وطن ہے جہاں پر ایک لمبے عرصے تک، ایک مدت مدید تک، ایک لمبے عرصے تک وہاں پر انسان زندگی گزارتا ہے، اور اس حیثیت سے، اس شکل میں وہاں پر لمبے عرصے تک زندگی گزارتا ہے، تو اور فی لحاظ سے اس کے اوپر مسافر کا عنوان صدقی نہیں آتا ہے، تو وہ بھی کیا ہوگا؟ اس کا وطن شرعی کہلائے. اس تیسرے وطن کی تیسرے تعریف کے مطابق فرض کرو بہت سارے اسٹوڈنٹ ہیں، بہت سارے طالب علم ہیں جو ایک شہر سے دوسرے شہر میں ہجرت کر کے وہاں پہ ایک لمبے عرصے تک 8 سال تک وہاں اس شہر میں، جب تک وہ تعلیم سے فارغ التحصیل نہیں ہوتے ہیں، اس شہر میں جو ہے پڑھائی کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، 15 سال تک بیٹھ جاتے ہیں. تو کیا یہ جو ہے اسٹوڈنٹ ایک دن پلٹ کے جانا تو ہے اپنے جو ہے گھر میں، لیکن یہاں پر تعلیم کے خاطر یا دیگر ملازمتوں کے خاطر یا دیگر پیشوں کے خاطر یا دیگر جو ہے کوئی صنعتی کام کرنے والا انسان ہے، اس صنعت کے خاطر ایک مدت مدید تک، ایک لمبے عرصے تک جو ہے ایک شہر میں زندگی گزارتا ہے، تو یہ انسان بھی یہ جگہ جس کو مدت مدید تک جو ہے وہاں رہا ہے، یہ اس کا وطن کہلائے گا. نتیجے کے طور پہ وطن کی جو ہے 3 تعریفیں ہو جائیں گی، یعنی وطن نمبر 1، وطن نمبر 2 اور وطن نمبر 3. یہ جو ہے کیا ہے؟ 3 وطن کی تعریفیں ہیں. اور یہ نقطہ مخفی نہ رہے، جو آغا کی تقلید کرنے والے ہیں، گزشتہ فقہا کے نظریے کے مطابق یہ تھا کہ جہاں پر انسان ایک جگہ میں رہتا ہے، مکان بناتا ہے، جب تک 6 مہینہ وہاں زندگی نہ گزارے اس وقت تک وہ وطن کے، وہ جگہ اس کے لیے وطن کے زمرے میں نہیں آتا. لیکن آغا کے نظریے کے مطابق جہاں انسان رہنے کا فیصلہ کرتا ہے، چاہے اس کا کہا وہاں پر کوئی ذاتی مکان ہو یا ذاتی مکان نہ ہو، 6 مہینہ رہے یا 6 مہینہ نہ رہے، دونوں صورتوں میں یہ انسان کیا کرے گا؟ اس جگہ کو اپنے لیے ہمیشہ کے لیے قرار کی جگہ قرار دینے کے بعد چاہے 6 مہینہ رہے تب بھی اس کا وطن کہلائے گا، چاہے 6 مہینہ نہ رہے تب بھی اس کا وطن کہلائے گا. یعنی وطن کی اس دوسری تعریف میں، وطن کی جو دوسری تعریف ہے، اس دوسری تعریف میں 6 مہینہ وہاں ٹک کے رہنا یہ آغا کے نظریے کے مطابق جو ہے ضروری نہیں ہے. چنانچہ آغا فرماتے ہیں کہ ذکر بعض الفقہاء رضی اللہ تعالی عنہم نحوا آخر من الوطن. بعض فقہاء نے وطن کا ایک اور قسم جو ہے کیا ہے ذکر کیا ہے، یسمى بالوطن الشرعی، جس کا نام وطن شرعی ہے. اور اس سے کیا مراد لیتے ہیں وہ؟ وَيُقْصَدُ بِهِ الْمَكَانُ الَّذِي يَمْلِكُ فِيهِ الْإِنسَانُ مَنْزِلًا قَدْ اسْتَوْطَنَهُ سِتَّةَ أَشْهُرٍ. اور اس سے مراد وہی لیتے ہیں کہ انسان نے ایک جگہ پر جو ہے مکان لیا ہوا ہے، مکان خرید لے، اور مکان خریدنے کے بعد اس جگہ میں ٹھیک 6 مہینے تک وہاں مسلسل رہے، تو پھر اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ وطن شرعی کہتے ہیں. لیکن وَلَكِنْ لَمْ يَثْبُتْ عِنْدَنَا هَذَا النَّحْوُ مِنَ الْوَطَنِ. یہ جو وطن کی یہ جو قسم ہے جہاں پر 6 مہینہ رہنا ضروری ہے، وطن کا یہ قسم ہمارے پاس ثابت نہیں ہے. یعنی میرے نظریے کے مطابق 6 مہینہ وہاں رہنا ضروری نہیں ہے. جیسے ہی انسان فیصلہ کرتا ہے اس جگہ میں رہے، چاہے وہ 1 دن بھی رہے، چاہے 1 دن سے زیادہ رہے، یہ فیصلہ کرنے کے بعد یہاں پر میں نے زندگی گزارنا ہے، 6 مہینہ رہے یا 6 مہینہ نہ رہے، دونوں صورتوں میں وہ اس کا وطن شرعی کہلائے. خلاصتاً یہ ہے کہ فصل ثانی قواطع سفر میں صفحہ نمبر 278 نمبر میں آغا نے وطن کی تعریفیں کی ہے، اور وطن کے جو ہے ایک ڈیفینیشن نہیں ہے، ایک تعریف نہیں ہے، بلکہ وطن کی 3 تعریفیں ہیں، اور تینوں کی تینوں تعریفیں جو ہے وطن کے اوپر صدق آ جاتی ہے. میرے خیال میں وطن کے